चार मिसरे हाजिर हैं। मिन्नतें बार बार करती रही, मिन्नतें बार बार करती रही, तुमसे शिकवे हजार करती रही, ये ना सोचा कि तुम तो सूरज हो, रात भर इंतजार करती रही। और ये दाग कैसा ये सरे शाम दिए जाते हो, दाग कैसा ये सरे शाम दिए जाते हो, क़ब्ल आगाज ही अंजाम दिए जाते हो। खैर मुझको जो कहा कह गए लेकिन नए दोस्त, खैर मुझको जो कहा कह गए लेकिन नए दोस्त, तुम मोहब्बत को भी इल्जाम दिए जाते हो। उदास शामें शबों की तन्हाई नाम तेरा, उदास शामें शबों की तन्हाई नाम तेरा, अजब रुतों से भरा है किस्सा तमाम तेरा। वफा के झोंके जनू की गर्मी दुआ की खुशबू, वफा के झोंके जनू की गर्मी दुआ की खुशबू, है मेरी सांसों में सब का सब इंतजाम तेरा। और एक गजल हाजिर है। कुछ नहीं जानती, कुछ नहीं जानती, जीती हूँ कि हारी हुई हूँ, कुछ नहीं जानती, जीती हूँ कि हारी हुई हूँ, मैं बहुत सोच समझ कर ही तुम्हारी हुई हूँ। कुछ नहीं जानती, जीती हूँ कि हारी हुई हूँ, मैं बहुत सोच समझ कर ही तुम्हारी हुई हूँ। चल तुझे चांद नगर आज घुमा कर लाऊं, चल तुझे चांद नगर आज घुमा कर लाऊं, तेरी खातिर महो अंजुम की सवारी हुई हूँ। उसको देखा नहीं महसूस किया है मैंने, उसको देखा नहीं महसूस किया है मैंने, जिस पे दिलवारा है जिस बुत की पुजारी हुई हूँ। उसको चाहा भी बहुत और गरेज़ां भी रही, उसको चाहा भी बहुत और गरेज़ां भी रही, क्या पता कौन से एहसास की मारी हुई हूँ। अच्छा लगता है उसी शहर में खोए रहना, अच्छा लगता है उसी शहर में खोए रहना, वक्त जो तेरे तसव्वुर में गुजारी हुई हूँ। मुझ में जो रंग थे मस्तूर नुमाया हुए हैं, मुझ में जो रंग थे मस्तूर नुमाया हुए हैं, जान मैं जब से तुझे जान से प्यारी हुई हूँ। धूप बनकर अभी आ जाओ सुखा दो मुझको, धूप बनकर अभी आ जाओ सुखा दो मुझको, गीले कपड़े की तरह छत पे पसारी हुई हूँ। खुल के इकरारे मोहब्बत नहीं कर सकती सदफ, खुल के इकरारे मोहब्बत नहीं कर सकती सदफ, क्यों समझते नहीं तहजीब की मारी हुई हूँ। और मतलब हाजिर है। बस यही एक मसला है और मैं, बस यही एक मसला है और मैं, हर जगह मेरी अना है और मैं, बस यही एक मसला है और मैं, हर जगह मेरी अना है और मैं, बस निहारे जा रही हूँ मैं उसे, बस निहारे जा रही हूँ मैं उसे, सामने मेरा पिया है और मैं, उसकी आँखों ने सराहा है मुझे, उसकी आँखों ने सराहा है मुझे, अब तो बस एक आईना है और मैं, इश्क को देना है फिर एक इम्तिहान, इश्क को देना है फिर एक इम्तिहान, फिर वही कच्चा घड़ा है और मैं, जब भी मैं दुनिया को कहती हूँ बुरा, जब भी मैं दुनिया को कहती हूँ बुरा, मुझसे कोई पूछता है और मैं, टूटने वाला नहीं मेरा खुमार, टूटने वाला नहीं मेरा खुमार, अपने होने का नशा है और मैं, ले रही हूँ मैं सदफ लुत्फ़े खराम, सुबह की ताज़ा हवा है और मैं, शबे हिजरां की इशात में है जारी आँखें, शबे हिजरां की इशात में है जारी आँखें, छोड़ कर आई हैं ख्वाबों की सवारी आँखें,
शबे हिजरा की इशात में हैं जारी आंखें, छोड़ कर आई हैं ख्वाबों की सवारी आंखें। मुझको ताबीर की सूरत नजर आने लगा तू, मुझको ताबीर की सूरत नजर आने लगा तू, सुरमई ख्वाब से जब मैंने सवारी आंखें। देखकर मुझको जिला में ये तहय्युर क्यों है, देखकर मुझको जिला में ये तहय्युर क्यों है, ज़र्फ़े आईना पे क्या हो गई भारी आंखें। आपका कर्ज़े मोहब्बत मैं चुकाऊं भी तो क्यों, आपका कर्ज़े मोहब्बत मैं चुकाऊं भी तो क्यों, आपकी आंखों में गिरवी हैं हमारी आंखें। आईना अक्स को यूं जज्ब किए रहता है, आईना अक्स को यूं जज्ब किए रहता है, जैसे आंखों में मेरी सर्फ तुम्हारी आंखें, जैसे आंखों में मेरी सर्फ तुम्हारी आंखें। आज शर्मिंदे ताबीर हुआ वस्ल का ख्वाब, आज शर्मिंदे ताबीर हुआ वस्ल का ख्वाब, एक सुहागन ने अभी खोली कुंवारी आंखें। तेरी आंखों ने मुझे जीत लिया है जाना, तेरी आंखों ने मुझे जीत लिया है जाना, एक नजर देख के कान में हारी आंखें। सफ़े दिल ये सदफ भीग चुका है कितना, सफ़े दिल ये सदफ भीग चुका है कितना, हो ना हो तुमने गजल में है उतारी आंखें। और ये गजल हाजिर खिदमत है, मतलब हाजिर है। सुरमई मर मिटे तुम पे सोचना क्या है, मर मिटे तुम पे सोचना क्या है, अब फना क्या है और बका क्या है। जिस्म भी तेरा रूह भी तेरी, जिस्म भी तेरा रूह भी तेरी, सोचती हूँ कि फिर मेरा क्या है। आज तक हम समझ नहीं पाए, आज तक हम समझ नहीं पाए, इश्क है दर्द या दवा क्या है। वाकई तुम जो हो चुके मेरे, वाकई तुम जो हो चुके मेरे, दरमियाँ अपने फासला क्या है। मैं समंदर हूँ और साकित हूँ, मैं समंदर हूँ और साकित हूँ, मुझ में फिर हश्र सा बपा क्या है। हैं जो गमले के फूल क्या जाने, हैं जो गमले के फूल क्या जाने, धूप क्या चीज़ है हवा क्या है। सोचती हूँ मैं चुप रहूंगी मगर, सोचती हूँ मैं चुप रहूंगी मगर, ये तो सुन लूं वो बोलता क्या है। पाँव पड़ते नहीं ज़मीं पे सदफ, पाँव पड़ते नहीं ज़मीं पे सदफ, इन दिनों अपना सोचना क्या है। बर्फ का ढेर हूँ सहरा हूँ न दरिया हूँ मैं, बर्फ का ढेर हूँ सहरा हूँ न दरिया हूँ मैं, मुझको मत सोच के आज़ाद परिंदा हूँ मैं। बर्फ का ढेर हूँ सहरा हूँ न दरिया हूँ मैं, मुझको मत सोच के आज़ाद परिंदा हूँ मैं। मेरी रग रग में लहू दौड़ रहा है तेरा, मेरी रग रग में लहू दौड़ रहा है तेरा, गौर से देख मुझे तेरा ही चेहरा हूँ मैं। धूप ठहरी ही नहीं आके कभी मेरे करीब, धूप ठहरी ही नहीं आके कभी मेरे करीब, वक्त के तार पे भीगा हुआ कपड़ा हूँ मैं। जिंदगी खौफ के दलदल में धंसी जाती है, जिंदगी खौफ के दलदल में धंसी जाती है, क्या पता कौन से माहौल में जिंदा हूँ मैं। कब मेरा दर्द तेरी आँख की पुतली से बहा, कब मेरा दर्द तेरी आँख की पुतली से बहा, सिर्फ कहने को तेरी जात का हिस्सा हूँ मैं। और ये गजल हाजिर खिदमत है। किस रवानी से झूठ बोलते हो, किस रवानी से झूठ बोलते हो, यार जानी से झूठ बोलते हो। किस रवानी से झूठ बोलते हो, यार जानी से झूठ बोलते हो। इसमें सब कुछ दिखाई देता है,
اس میں سب کچھ دکھائی دیتا ہے، صاف پانی سے جھوٹ بولتے ہو۔ میں بھی شامل ہوں اس کہانی میں، میں بھی شامل ہوں اس کہانی میں، کیوں کہانی سے جھوٹ بولتے ہو؟ موت جب آئے گی بتا دے گی، موت جب آئے گی بتا دے گی، زندگانی سے جھوٹ بولتے ہو۔ ابھی پختہ نہیں ہو اس فن میں، ابھی پختہ نہیں ہو اس فن میں، آنا کانی سے جھوٹ بولتے ہو۔ ہیں بہت کیا خریدنے والے، ہیں بہت کیا خریدنے والے، کس گرانی سے جھوٹ بولتے ہو؟ اب تو رہنے بھی دو صدف ہوں میں، مجھ سے آنی سے جھوٹ بولتے ہو۔ اداس شامیں شبوں کی تنہائی نام تیرا، عجب رتوں سے بھرا ہے قصہ تمام تیرا۔ وفا کے جھونکے جنوں کی گرمی دعا کی خوشبو، ہے میری سانسوں میں سب کا سب انتظام تیرا۔ وفا کے جھونکے جنوں کی گرمی دعا کی خوشبو، ہے میری سانسوں میں سب کا سب انتظام تیرا۔ عبادتوں کی سحر ریاضت کی شام تیری، عبادتوں کی سحر ریاضت کی شام تیری، تمام سجدے رکوع تیرے سلام تیرا۔ جو تو ادھوری سی خود کو محسوس کر رہی ہے، جو تو ادھوری سی خود کو محسوس کر رہی ہے، اے بھولی رادھا کہاں مکمل ہے شیام تیرا۔ پلٹ کے تو دیکھ لے مجھے او بچھڑنے والے، پلٹ کے تو دیکھ لے مجھے او بچھڑنے والے، ہے بھیگی پلکوں پہ منتظر ایک پیام تیرا۔ تیرے ہی نغمے، تیرے ہی قصے، تیری ہی باتیں، تیرے ہی نغمے، تیرے ہی قصے، تیری ہی باتیں، میرے لبوں پہ سلگ رہا ہے کلام تیرا۔ صدف ستاروں سے میرا آنچل سجا ہوا ہے، صدف ستاروں سے میرا آنچل سجا ہوا ہے جب سے فلک پہ دل کے قیام تیرا۔ جو بھی دکھتا ہے سارا دھوکا ہے، جو بھی دکھتا ہے سارا دھوکا ہے، یعنی عالم سراب جیسا ہے۔ پیاس کا میری جس پہ تکیہ تھا، پیاس کا میری جس پہ تکیہ تھا، وہ سمندر تو خود ہی پیاسا ہے۔ پیڑ بولا مزاج پرسی پر، پیڑ بولا مزاج پرسی پر، گھونسلہ ہے نہ اب پرندہ ہے۔ بات ہوتی نہیں ہے جب تجھ سے، بات ہوتی نہیں ہے جب تجھ سے، ایسا لگتا ہے دن ادھورا ہے۔ میں جو دکھتی ہوں کیا وہی ہوں میں، میں جو دکھتی ہوں کیا وہی ہوں میں، یا جو دکھتی ہوں اس کا سایہ ہے۔ آؤ ہنس کر گزار دیں اس کو، آؤ ہنس کر گزار دیں اس کو، اور کیا زندگی میں رکھا ہے۔ دل یہ میں نے دیا تجھے جانا، دل یہ میں نے دیا تجھے جانا، سچ سنا یا میرا گماں سا ہے۔ جس نے بے حال کر دیا مجھ کو، جس نے بے حال کر دیا مجھ کو، کیا پتا اس کا حال کیسا ہے۔ کیوں صدف اس کو سوچتی ہو تم، کیوں صدف اس کو سوچتی ہو تم، ذات میں اپنی گم جو رہتا ہے۔ توجہ چاہوں گی، وصل کی رات سبھی رات سے بھاری کیسے، وصل کی رات سبھی رات سے بھاری کیسے، رات گزری تو سہی رات گزاری کیسے۔ وصل کی رات سبھی رات سے بھاری کیسے، رات گزری تو سہی رات گزاری کیسے۔ لوگ کہتے ہیں کہ مر جاؤں گی میں تیرے بغیر، لوگ کہتے ہیں کہ مر جاؤں گی میں تیرے بغیر، تو بتا میں ہوں تجھے جان سے پیاری کیسے۔ عشق انسان کو کمزور بناتا ہے، اگر عشق انسان کو کمزور
بناتا ہے اگر نہر فرہاد نے کی دودھ کی جاری کیسے. تم تو آئینہ بنے بیٹھے ہو میرے آگے، تم تو آئینہ بنے بیٹھے ہو میرے آگے، ہائے پھر میری نظر تم نے اتاری کیسے. کوئی افواہ اڑائی ہے میری دشمن نے، کوئی افواہ اڑائی ہے میرے دشمن نے، کوئی افواہ اڑائی ہے میرے دشمن نے، میں صدف آج بھلا خود سے ہی ہاری کیسے. ادھر بھی شوق آزادی بہت ہے، ادھر بھی شوق آزادی بہت ہے، اگر گلشن میں صیادی بہت ہے. تم اپنے منصفوں کی صف سنبھالو، تم اپنے منصفوں کی صف سنبھالو، ہمارا ایک فریادی بہت ہے. تبسم پر لگے پہرے تو غم کیا، تبسم پر لگے پہرے تو غم کیا، یہاں رونے کی آزادی بہت ہے. یہ سن کر صاحب دستار بولے، یہ سن کر صاحب دستار بولے، سوال اچھا ہے بنیادی بہت ہے. تمہاری رہبری تم کو مبارک، تمہاری رہبری تم کو مبارک، میرے اندر میرا ہادی بہت ہے. وہ کتنی لڑکیوں سے کہہ چکا ہے، وہ کتنی لڑکیوں سے کہہ چکا ہے، مجھے میری یہ شہزادی بہت ہے. صدف لہجہ تمہارا مختلف کیوں، صدف لہجہ تمہارا مختلف کیوں، یہ کیوں ہر لفظ فولادی بہت ہے.